दो तीन दिन पहले मैंने फेसबुक के ऊपर एक पोस्ट लिखी जो फलाई रियासत के बारे में थी और सोशलिस्ट जो हुकूमत है उसके बारे में थी कि इन दो में क्या फ़र्क है और जो सोशल डेमोक्रेसी है वो क्या है। उसके ऊपर बहुत से लोगों ने बहस मुबासा किया, तो बहुत से लोगों ने सवालात भी पूछे। तो मैं ये चाह रहा था कि मैं एक वीडियो लॉग के ज़रिए जो मैंने इसके ऊपर पढ़ा है, जो समझा है, तो वो आपके सामने पेश करूं। सबसे पहले जो टी.एच. मार्शल थे, एक ब्रिटिश सोशियोलॉजिस्ट थे, उन्होंने जो वेलफेयर स्टेट का कंसेप्ट दिया कि मॉडर्न वेलफेयर स्टेट है क्या और मॉडर्न वेलफेयर स्टेट की बुनियादें क्या हैं। तो उन्होंने 20वीं सदी ईस्वी के वस्त में ये जो कंसेप्ट था फलाई रियासत का वो दुनिया के सामने रखा और उन्होंने कहा कि जो मॉडर्न वेलफेयर स्टेट है यानी जदीद फलाई रियासत है उसकी तीन बुनियादें हैं। एक ये है कि वो डेमोक्रेसी के ऊपर कायम होगी, दूसरा ये है कि वो वेलफेयर अवाम के वेलफेयर के ऊपर कायम होगी और तीसरा ये है कि वो कैपिटलिज्म के ऊपर कायम होगी। अब जब कोई रियासत कैपिटलिज्म के ऊपर कायम होती है और कैपिटलिज्म के डोम के मातहत यानी कैपिटलिज्म के गलबे के मातहत लोगों को हुकूक देती है, तो उसका मतलब ये होता है कि जो मुल्की वसाइल हैं, जो कुदरत ने तमाम लोगों के लिए बिला तखसीस पैदा किए हैं और उन वसाइल से इस्तिफादे का हक तमाम लोगों को बिला इम्तियाज है, जिसको माशी मसावात कहा जाता है। तो वो माशी मसावात का जो नुक्ता नज़र है वो कैपिटलिज्म में नामुमकिन है। उसकी वजह यह है कि सरमायादारी निज़ाम में जो मुल्की वसाइल होते हैं तो उनके ऊपर एक महदूद अकलियत का या चंद खानदानों का, चंद कॉरपोरेशंस का, चंद कंपनियों का कब्जा होता है और वो वसाइल के ऊपर चंद लोगों का और चंद कॉरपोरेशंस का कब्जा कायम रखते हुए लोगों को जुज़वी तौर पे हुकूक दिए जाते हैं, जिस तरह से खैरात दी जाती है। तो जब 1917 में रशिया में सोशलिस्ट इनकलाब आया और सोशलिस्ट इनकलाब ये कहता था, जो लेनिन का इनकलाब था वो ये कहता था, जो मार्क्सी इनकलाब था वो ये कहता था कि जो किसी भी माशरे में कुदरत ने वसाइल पैदा किए हैं तो उन वसाइल पर कब्जा करने का किसी अकलियत को, यानी अकलियत का मतलब ये है कि चंद लोगों को, चंद खानदानों को, चंद कंपनी और कॉरपोरेशन को कोई हक नहीं है, बल्कि सबसे पहले अवाम की हुकूमत कायम होगी और वो सारे वसाइल और वसाइल पैदावार दौलत वो उस जो अवामी हुकूमत है उसके तसरुफ में दिए जाएंगे, उसके कब्जे में दिए जाएंगे और उससे तमाम लोगों की जो वेलफेयर है, तमाम लोगों की जो मतलब उनको जो बुनियादी हुकूक की प्रोविजन है वो यकीनी बनाई जाएगी। जबकि जो वेलफेयर स्टेट का कंसेप्ट है वो ये है कि सरमायादारी निज़ाम कायम होगा, वसाइल के ऊपर कब्जा चंद खानदानों का, चंद कॉरपोरेशन और कंपनियों का ही रहेगा, मुल्की वसाइल जो है वो एक तबके के गिर्द घूमते रहेंगे। तो उस सरमायादारी निज़ाम के स्ट्रक्चर के अंदर लोगों को चंद हुकूक दे दिए जाएं ताकि वो सरमायादारी निज़ाम पर कायम जो रियासत है उसके खिलाफ बगावत ना करें। और हमने देखा कि जब 1917 में रशियन इनकलाब आया तो रशियन इनकलाब ने पूरे मशरकी यूरोप को और पूरे एशिया का जो अक्सरियत हिस्सा है उसको अपनी लपेट में लिया। तो मगरबी यूरोप और जो मगरबी दुनिया है, अमेरिका है, कनाडा है, इन लोगों ने ये सोचा कि ये इनकलाब जो है वो मगरबी यूरोप से होता हुआ पूरे मगरब को अपनी लपेट में ले लेगा। तो इस इनकलाब को नाकाम कैसे बनाया जाए, इसका रास्ता कैसे रोका जाए। तो इसका रास्ता रोकने के लिए ज़रूरी था कि वो लोगों को मगरबी यूरोप में और दूसरी जो मगरबी दुनिया है तो वो लोगों को तालीम मुफ्त दे दें, सेहत आमा की ज़रूरियात उनकी पूरी करें और बाकी जो उनके राइट्स हैं वो दें, लेकिन सरमायादारी निज़ाम के अंदर रहते हुए लोगों को हुकूक दें। जिस तरह से मैंने आपको बताया कि फलाई रियासत का कंसेप्ट जो टी.एच. मार्शल ने पेश किया वो यही था। और फिर उसने ये कहा कि जो इसकी इम्प्लीमेंटेशन है, जो मॉडर्न वेलफेयर स्टेट है वो कैसे होगी, तो उसकी तीन कैटेगरीज हैं। एक जो सोशल डेमोक्रेट्स का नुक्ता नज़र है, दूसरा कंजर्वेटिव्स का नुक्ता नज़र है और तीसरा जो है वो लिबरल्स का नुक्ता नज़र है। अब जो सोशल डेमोक्रेट्स हैं वो क्या है, सोशल डेमोक्रेसी क्या है? सोशल डेमोक्रेसी यही है कि इसी कैपिटलिज्म के होते हुए डेमोक्रेसी और वेलफेयर को यकीनी बनाया जाए और जो वसाइल पैदावार दौलत है, असल चीज़ देखा ये जाता है कि वसाइल के ऊपर आया चंद लोगों का कब्जा है या पूरी अवाम का कब्जा है, पूरी अवाम के तसरुफ में वसाइल पैदावार दौलत दिए जा रहे हैं।
تو پھر انہوں نے کہا کہ جو سوشل ڈیموکریسی ہے اس کو انٹروڈیوس کروایا جائے. سوشل ڈیموکریسی کیا تھی کہ سرمایہ داری نظام کے ہوتے ہوئے لوگوں کو چند حقوق دے دیے جائیں تاکہ سوشلسٹ انقلاب جو ہے اس کا راستہ روکا جا سکے. تو پھر جرمنی میں، بیلجیم میں، نیدرلینڈ میں اور جو نارڈک کنٹریز ہیں یا ندرن یورپ کی جو کنٹریز ہیں جن کو اسکینڈینیوین کنٹریز بھی کہا جاتا ہے، جن میں ڈنمارک ہے، ناروے ہے، سویڈن ہے، تو ان ممالک میں سوشل ڈیموکریسی آ گئی. تو سوشل ڈیموکریسی نے اور ماڈرن ویلفیئر اسٹیٹ کا جو کنسپٹ تھا، انہوں نے وقتی طور کے اوپر سوشلسٹ انقلاب کا راستہ روکا اور اپنی عوام کو بیوقوف بنایا کہ سرمایہ داری نظام کے ہوتے ہوئے بھی آپ کے جو حقوق ہیں وہ پورے کیے جا سکتے ہیں. اور ہم نے نتیجہ یہ دیکھا کہ جیسے ہی سوشلسٹ انقلاب کا خطرہ ٹلا تو دوسری جنگ عظیم کے بعد پھر ہم نے دیکھا کہ جیسے ہی سوشلسٹ انقلاب کا جو ایک خوف و خطرہ پورے مغربی یورپ میں اور مغربی دنیا میں تھا، جیسے ہی وہ کم ہوا تو اس کے بعد انہوں نے وہ سارے حقوق جو عوام کو دیے تھے وہ سارے حقوق واپس لے لیے. آج یورپ میں اور مغربی دنیا میں تعلیم ہے وہ فار سیل ہے. چند کمپنیاں ہیں، چند لوگ ہیں جو تعلیم کو کاروبار بنا کے پیسہ کما رہے ہیں. جو میڈیسن ہے، صحت عامہ کے فیسلٹیز ہیں، ان میں سے کوئی چیز حکومت نہیں دیتی. وہ ساری چیزیں آپ کو کمپنیاں اور کارپوریشن اور چند لوگ جو ہیں ان کے بزنسز ہیں اور وہ آپ کو فراہم کرتے ہیں اور عوام ہر چیز خریدتی ہے. تو وہ چند حقوق جو سوشلسٹ انقلاب کے ڈر سے انہوں نے لوگوں کو دیے تھے وہ سارے حقوق واپس لے لیے. اس لیے جو جس طرح پاکستان ہے یا تیسری دنیا ہے اس کے جو مسائل ہیں تو ان کا حل یہ نہیں ہے کہ ہم یہ کہیں کہ سرمایہ داری نظام کے ہوتے ہوئے ہم یہاں پہ جمہوریت لانے میں کامیاب ہو سکتے ہیں، سرمایہ داری نظام کے ہوتے ہوئے ہم عوام کی فلاح و بہبود کو یقینی بنا سکتے ہیں. بلکہ یہ ایک بہت بڑا دھوکہ ہے کہ سرمایہ داری نظام کے ہوتے ہوئے، وسائل پر چند لوگوں کے قبضے کے ہوتے ہوئے، جاگیرداری نظام کے ہوتے ہوئے ہم فلاحی ریاست کی بات کریں. یہ تو ٹی ایچ مارشل والا کنسپٹ ہے کہ کیپٹلزم کے ہوتے ہوئے جو ماڈرن فلاحی ریاست ہے اس کو قائم کیسے کیا جا سکتا ہے، جو بہت بڑا دھوکہ ہے. اسی طرح سے سوشل ڈیموکریسی ہے تو سوشل ڈیموکریسی بھی اتنا ہی بڑا دھوکہ ہے کہ سوشلسٹ انقلاب کو کیسے فیل کیا جا سکتا ہے، اس کے راستے میں کیسے رکاوٹ کھڑی کی جا سکتی ہے. اس لیے اس بات کو سمجھنا بہت ضروری ہے کہ تھرڈ ورلڈ کنٹریز اور وہ ممالک کے جہاں پہ سرمایہ داری نظام ہے وہاں پہ تمام عوام کے مسائل کا حل یہ ہے کہ سب سے پہلے جو وسائل پیداوار دولت ہیں ان وسائل کو، جس طرح قرآن پاک میں بھی آتا ہے کہ جو کچھ ہم نے پیدا کیا وہ آپ سب لوگوں کے لیے ہے، تو جو وسائل کسی معاشرے میں موجود ہیں ان وسائل کے اوپر پوری عوام بلا تخصیص رنگ، نسل، مذہب ان کے جو حق ہے اس کو تسلیم کیا جائے، عوامی حکومت قائم کی جائے جو عوام کی جو نچلی پرتیں ہیں وہاں سے اٹھے اور وہ حکومت سرمایہ داری جاگیرداری نظام کو ختم کرے اور وسائل عوام کی قدموں میں نشاور کرے. اس کے علاوہ جتنے بھی کنسپٹس ہیں وہ اصل کنسپٹ جو ہے انقلاب کا، تبدیلی کا، وہ روکنے کے لیے. فلاحی ریاست کا کنسپٹ ہے یا سوشل ڈیموکریسی ہے، یہ انقلاب یعنی کہ جو ریولوشن ہے جو سرمایہ داری جاگیرداری نظام کو، سامراجی نظام کو ختم کرتا ہے، اس کو روکنے کے لیے ارتقائی انداز میں لوگوں کو دھوکہ دیا جاتا ہے کہ ارتقاء کے ذریعے سے بھی سرمایہ داری نظام ختم ہو سکتا ہے، جبکہ سرمایہ داری نظام، جاگیرداری اور سامراجی نظام صرف انقلاب کے ذریعے ختم ہوتا ہے. اس کو سمجھنا بہت ضروری ہے.